औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। आपका मेज़बान मलिक शाहज़ेब तारिक, आप देख रहे हैं एसपी न्यूज़ HD चैनल। नाज़रीन, आज मैं आपको एक नहायत हैरत अंगेज़ और ऐसा वाक़या बयान करने जा रहा हूँ जिसको सुनकर यकीनन आपको भी हैरानगी का इज़हार होगा। नाज़रीन, कुछ दिन पहले आपने सुना होगा कि मुल्तान में एक 80 साल से बंद कमरे में जब देखा गया, उसकी खुदाई की गई नई तामीर, अदालत की नई तामीर करवाने के लिए, तो उसके नीचे से एक खजाने की खेप निकली जिसमें बहुत सी चीज़ें निकली, सोना चांदी में इनके बहुत सी उसमें से चीज़ें निकली। उसके बाद अब एक वाक़या ऐसा हुआ कि कुछ लोगों ने कब्रिस्तान में जाकर कब्र की खुदाई की, शायद ख़जाने की वजह से, शायद उसका क्या चक्कर था। इस हवाले से मैं आपको इस सूरत हाल से आगाह करता हूँ। नाज़रीन, यकीनन ये एक इंसानियत पर बहुत अजीब व गरीब और दिलखराश वाक़या है। नाज़रीन, गुजर खान एक बहुत बड़ी तहसील है पंजाब की। गुजर खान की कस्बा बेवल में एक कदीमी कब्रिस्तान है जहाँ पर कुछ लोगों ने एक कब्र की खुदाई की। नाज़रीन, बात कुछ इस तरह की है कि जो कब्रिस्तान था, कब्रिस्तान की एक कब्र थी जिसकी 4 दीवारी की गई थी एक कब्र की। वो कब्र पुरानी कब्र थी और कुछ नामालूम शख्स ने उस कब्र की खुदाई की और उसके साथ जो 4 दीवारें थी उसको भी तोड़ फोड़ की गई। नाज़रीन, क्यों अगर मुसलमानों के अंदर जो खौफे खुदा है वो ख़त्म होता जा रहा है। अब इंसान मरने के बाद उसकी बाक़ियात तक महफूज नहीं रही। अब उस कब्र की खुदाई करने की वजूहात क्या थी, या उस शख्स के अंदर क्या सोच थी कि उस कब्र की खुदाई किस लिए कर रहा था। क्या उसने किसी खजाने की तलाश के बायस उस कब्र की खुदाई की? क्या उसने कोई जादू वगैरह करने के लिए खुदाई की? या उसका दिमाग कौन से रास्ते पर चल रहा था, या उसके दिमाग में क्या चल रहा था, इसके ऊपर हम तफसीली गुफ्तगू करेंगे। यकीनन जब ये रात की तारीकी का ये मामला है जिस पर अहले इलाका में मुकम्मल तौर पर खौफ व खराश फैला हुआ है और कैसे आराइयाँ की जा रही हैं कि ये गुजर खान की तारीख का पहला वाक़या है जिसमें रात की तारीकी में कब्र की खुदाई की गई और शायद लोगों का कहना है कि शायद कब्र से ख़जाने की तलाश के लिए कब्र की तोड़ फोड़ की गई, कब्र की बेहुरमती की गई, इंसान की बाक़ियात के साथ बेहुरमती की गई। क्या जिंदा लोग तो महफूज नहीं हैं? ये बात समझ में आती है। क्या मरने के बाद इंसान की बाक़ियात तक महफूज नहीं है? आज के इंसान को आखिर क्या हो गया है? क्या आज का इंसान ये भूल चुका है कि उसका भी एक दिन यही हाल होना है? नाज़रीन, कुछ बातें ऐसी होती हैं जो इंसान को सोचने पर मजबूर कर देती हैं कि उसकी बुनियादी वजूहात क्या हैं। क्या मुल्तान के ज़मीन से ख़जाना निकलने के बाद अब लोग ख़जाने की तलाश में कब्रों की खुदाई करना शुरू कर देंगे? क्या अब किसी को नुकसान पहुंचाने के लिए, किसी के ऊपर तावीज़ करवाने के लिए पुरानी कब्रों की खुदाई की जाएगी? क्या अपने हबस को ख़त्म करने के लिए किसी को निशाना बनाया जाएगा? क्या वो भी इंसान की बाक़ियात को? नाज़रीन, ये वाक़या कोई सिर्फ गुजर खान का नहीं है। ऐसे वाक़यात पाकिस्तान में होने वाले जो बढ़ते जा रहे हैं, ऐसे वाक़यात जिनको मंज़र आम पर लाया तो नहीं जाता लेकिन उनको दबाने में बहुत से लोगों का हाथ होता है। क्या इसको सुनने के बाद भी कानून और आला हुकाम हरकत में नहीं आएंगे? आखिर क्यों इस मामले पर एक्शन क्यों नहीं लिया जाता? क्यों मरने के बाद इंसान की तजलील की जाती है, इंसान की कब्रों की खुदाई की जाती है, इंसान की बाक़ियात तक महफूज नहीं है? क्या अब
قبرستانوں میں بھی پولیس اور سیکیورٹی کا انتظامات کیا جائے گا؟ آخر کیوں؟ کیا یقین مانیں جب یہ واقعہ منظر عام پر آیا تو جب یہ میرے سامنے یہ بات آئی تو یقین مانیں کہ نہایت حیرانگی کا اظہار میں نے کیا، اور یقیناً یہ جب بات آپ نے بھی سنی ہوگی، نہایت حیرانگی کی بات ہے کہ بیول میں جو گجرخان کا علاقہ ہے، قدیمی قبرستان ہے، رات کی تاریکی کا وقت تھا، کچھ لوگوں نے قبر کو توڑ پھوڑ اس میں جو قبر کی کھدائی کی گئی شاید خزانے کی وجہ سے، لوگوں کا تو یہی کہنا ہے، جبکہ لوگوں نے وہاں کی جو مقامی انتظامیہ ہے، مقامی ایم پی ایز ہیں اور جو اسسٹنٹ کمشنر ہیں، ان سے بھی مطالبہ کیا کہ اس کا فوری طور پر نوٹس لیا جائے، کیونکہ اگر یہ واقعہ ایک جگہ ہو سکتا ہے، کون سا ایسا گروہ ہے، کون ایسا کام کرنے پر ان لوگوں کو مجبور کر رہا ہے، کون سے ایسے عناصر ہیں جو مرنے کے بعد انسان کو قبروں میں بھی محفوظ نہیں رہنے دیتے، کون سے ایسے عناصر ہیں جو ذاتی مفاد اور غرض کی بنا پر ایسا کام کرتے ہیں؟ کیا آج بھی پاکستان کا قانون حرکت میں نہیں آتا؟ یار دیکھیں کہ ڈیلی کوئی نہ کوئی ایسے واقعات ہوتے ہیں، ڈیلی قتل و غارت ہوتی ہے، ڈیلی چوریاں ہوتی ہیں، روزانہ کے بنیاد پر ایسے واقعات سامنے آتے ہیں جو انسان کی سمجھ میں تو ہوتے ہیں شاید یہ ڈیلی کی بنیاد ہے، لیکن ہمارا قانون حرکت میں نہیں آتا اور ان کو روکتا نہیں۔ اور آج دیکھیں ایسا معاملہ کہ قبر کی کھدائی کی، قبر کی انسانوں کی بقایات تک محفوظ نہیں رہی، شاید کس وجہ سے؟ خزانے کی وجہ سے، اپنی حبس کی غرض سے، یا کسی جادو کی غرض سے۔ کیا جادو ٹونے کرنے کے لیے اب انسانوں کا سہارا لیا جائے گا، وہ بھی مردہ انسانوں کا؟ اور خدا بہت بڑا ہے، یہ لوگ کیوں نہیں سمجھتے؟ کیا انہوں نے بھی اس انجام تک نہیں پہنچنا؟ اور میں اعلیٰ حکام سے اپنے اس ویڈیو کی بساطت سے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کرتا ہوں کہ ایسے گروہ، ایسے عناصر کے خلاف ایسا حکمت عملی بنائیں کیا ایسا کوئی واقعات دوبارہ پیش نہ آئیں۔ پاکستان میں زندہ لوگ تو محفوظ نہیں ہیں، لیکن اب یہ قبروں کی جو کھدائی کی جا رہی ہے رات کی تاریکی کے وقت، ایسا گروہ جو اس وقت گجرخان شہر میں موجود ہے، ظاہر سی بات اگر ایسا واقعہ ہوا تو اس کا بنیادی مقصد، بنیادی وجوہات یہ ہیں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو اس وقت یہاں پر موجود ہیں۔ ہماری اعلیٰ حکام سے مطالبہ ہے ایس پی نیوز کی بساطت سے کہ عناصر کے خلاف فوری ایکشن لیا جائے اور کارروائی کی جائے، تاکہ ایسا دوبارہ کوئی واقعہ منظر عام پر نہ آئے اور لوگوں میں خوف و خراش نہ پیدا کیا جائے، تاکہ ایسا کوئی بھی واقعہ منظر عام پر نہ آئے اور جیتے جی تو نہیں، مرنے کے بعد انسان کی باقیات کو مکمل طور پر تحفظ ہو اور انسان کی قبروں کو بے حرمتی نہ کی جائے۔ امید ہے کہ ہمارے ناظرین اس ویڈیو کی بساطت سے اعلیٰ حکام تک ہمارا مطالبہ ضرور پہنچائیں گے۔ یہ کوئی چھپا کوئی ایسا واقعہ نہیں ہے، یہ سر عام واقعہ ہے جو گجرخان کے علاقہ بیول کے قدیمی قبرستان میں پیش آیا، اور یہ ایک واقعہ ہی ایسا واقعہ ہے جو انسان کو ہلا دینے والا واقعہ، دل دلا دینے والا واقعہ ہے، اور انشاءاللہ اعلیٰ حکام سے ہمارا مطالبہ ہے کہ وہ اس پر پوری چھان بین کریں گے اور ایسے گروہ کو منظر عام پر لا کر ان کو عبرتناک سزا پہنچائیں گے۔ ناظرین تب تک اپنے میزبان ملک شاہ حزیب طارق کو اجازت دیجیے گا، انشاءاللہ نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔ ناظرین مزید خبروں کے لیے ایس پی نیوز چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو آل پر پریس کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ شکریہ۔